बाग फदक का जो मसला है ये जब चला ना तो सैयदा तशरीफ तो ले गई थी, तो हजरत सैयद अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने जो कुछ सुन रखा था उसके मुताबिक बिल्कुल वो बरहक थे, उन्होंने वो जवाब दिया। सैयदा ने वो जवाब पाकर खामोशी इख्तियार की, चली गई। और वो अपने घर में रहती थी। जो रावी थे उस वक्त जो जानते थे कि सैयदा गई है और ये जवाब पाकर वापस आई है, अब वो कहते हैं कि जी वो तो नाराज रही, वो उन्होंने वो कलाम नहीं किया। अब हमारे नज़दीक जो है सैयदा का इंतकाल 6 माह बाद हुआ, शियों के नज़दीक 3 माह बाद हुआ, हमारे नज़दीक हुजूर के विसाल के बाद सैयदा का विसाल, शियों के नज़दीक 3 माह बाद। तो कहने तो वो तो बोलते नहीं थे। ओ भाई कहाँ है कि ये नमाज के लिए मस्जिद में जाती थी और आमना सामना होता था और वो सलाम करते थे, ये जवाब नहीं देती थी। बस वो उस रावी का अपना ख्याल है और वो सच्चा है, हम उसको कुछ नहीं कहते, उसने अपने ख्याल के मुताबिक बयान किया। दूसरे रावी हजरत शाबी हैं, वो कहते हैं कि हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो है जो जवाब दिया था तो उस पर उनको ख्याल हुआ कि कहीं उनका दिल रंजीदा न हुआ हो। बात तो उनकी भी सही थी, मैं लिख चुका हूँ 2 किताबों में कि ये अल्लाह ताला की मर्जी से हुआ कि वो उधर सैयदा को खड़ा करे, वो जाकर अपने बाबा का मीरास तलब करे, विरासत। और हजरत अबू बकर ये जवाब दे कि अंबिया कोई माल और दिरहम दीनार ये तरका नहीं छोड़ा करते, तो सैयदा जाएं उधर से जवाब मिले और मुस्लिम गैर मुस्लिम सब पर वादे हो जाए कि मोहम्मद अरबी सैयदुल आलमीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितनी तबलीग फरमाते रहे और कुरान उन पर नादिल हुआ और इस कदर आलमगीर जमात बना कर गए, उनका ये सब कुछ ओढ़ना बिछौना उठना बैठना माल दुनिया के लिए नहीं था। उन्होंने अपने बच्चों के लिए कुछ नहीं छोड़ा, हत्ता कि अपनी जो विरासत थी, अपने जो माल छोड़ा था वो भी उनको नहीं दिया, फरमाया ये सब बैतुल माल था। मैं तो ये समझता हूँ, इसलिए सैयद अबू बकर सिद्दीक भी हक पर है और सैयदा का मुतालबा भी हक पे है। समझ गए जी। तो इसके बावजूद यहाँ एक बड़े पते की बात की है आप बीती में मौलाना ज़करिया सहारनपुरी ने, उन्होंने कहा मियाँ जो अल्लाह वाले होते हैं ना उनकी नाराजगी हकीकत में दुरुस्त ना हो, हकीकत में नाराजगी की वजह दुरुस्त ना हो, लेकिन वैसे ही भी नाराज हो जाए। वलियों का जिक्र कर रहे थे, फरमाते थे वलियों की जो नाराजगी है ना उनकी उल्टी बात से भी बचा करो, उनकी उल्टी यानी एक सीधी होती है ना, वो वैसे ही नाराज हो जाए उससे भी बचा करो। हाँ ये आप बीती में लिखा है। तो इसको मद्देनजर रखते हुए सैयद अबू बकर सिद्दीक चले गए, उन्होंने ये समझा कि शायद सैयदा नाराज है। तो उम्दतुल कारी में बुखारी की शरह है और ये बुखारी की जो हदीस है जी 3093 3093 हाँ हदीस नंबर है बुखारी का। इसके तहत अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी हनफी रहमतुल्लाह तआला अलैह जिनका विसाल हुआ 855 हिजरी में, ये अद्दारुल आलमिया का छापा है काहिरा से। तो इसमें इस हदीस के तहत जिसमें कि सैयदा का जाना जिक्र है उसके तहत लिखते हैं कि हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ख्याल पैदा हुआ तो वो जब सैयदा बीमार थी तो वो आए और उनके दरवाजे पर पहुंचे तो इजाजत तलब की, मैं आना चाहता हूँ। तो हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं मैं उनसे पूछूंगा, इजाज़त दे दी तो आप आना, इजाज़त ना दी तो फिर माजरत। तो वो गए तो उन्होंने पूछा तो सैयदा ने अर्ज किया आप चाहते हैं कि मैं इजाज़त दे दूं? तो फरमाया हाँ। मौला अली ने फरमाया हाँ। इसका मतलब ये है कि सहाबा और अहले बैत खुसूसन अबू बकर सिद्दीक और अहले बैत के दरमियान वो मामला था ही नहीं जो लोग बयान करते हैं, अगर वो होता तो क्यों कहते हैं जी। अच्छा ये इसकी सुनन कुबरा बैहकी की रिवायत है और तबकातुल कुबरा इब्न साद में भी ये है। तो इससे पहले एक रिवायत है वो भी शाबी से है, वो कहते हैं कि जब सैयद अबू बकर सिद्दीक को सैयदा के यहाँ अंदर आने की इजाज़त मिल गई तो कहने लगे या बिन्त रसूलिल्लाह, ए रसूलुल्लाह की लख्त जिगर, मा खैरो ऐशे हयातिन, ऐसी जिंदगी जीने में कोई खैर नहीं, या ऐसी जिंदगी जीने में क्या खैर है। व अंते अलैया साखिततुन, जबकि आप मुझ पर नाराज हो। ये अहले इल्म के नजदीक ये वाव हालिया है, इसको यूं भी कहा जा सकता है दरा हाले कि आप मुझ पर नाराज हो तो ऐसी जिंदगी में क्या खैर, ऐसी जिंदगी में क्या खैर। अबू बकर अब नमाजी हैं, आप रोज़ेदार हैं, आपकी नमाजें, आपके रोज़े, आपका क़ियाम, आपके सजदे, आपका जिहाद, आपकी शान में हुजूर का ये फरमाना कि मुझ पर
تمام لوگوں میں سے بڑھ کر جس کے احسان ہے وہ ابو بکر ہے، یہ سب کچھ ہے، پھر بھی آپ کی زندگی میں خیر نہیں، یہ کیسے؟ یہ ہے اس لیے کہ انہیں پتا تھا، حضور کا ارشاد وہ بھی سن چکے تھے کہ اگر کسی کے دل میں اہل بیت کی محبت نہ ہو، اہل بیت کا بغض ہو اس کو، تو اس کے من میں، اس کے قلب میں ایمان داخل ہی نہیں ہو سکتا۔ اور پھر جس پر سیدہ ناراض ہوں تو حضور نے فرمایا جس پر میری بیٹی غضبناک ہوں یا میری بیٹی کو جو چیز غضبناک کرتی ہے وہ مجھے غضبناک کرتی ہے۔ یہ ان کا ایمان تھا، اس لیے فرمایا یہ صحابیت، یہ نماز، یہ روزے، یہ حج، یہ زکوٰۃ، یہ جہاد، یہ خیر و منزلت جو کچھ لوگوں نے سن رکھی ہے، یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ کوئی خیر ایسی زندگی میں نہیں ہے جو میں جی رہا ہوں، اعیشھا، جو میں جی رہا ہوں میری اس زندگی میں کوئی خیر نہیں ہے جبکہ آپ مجھ پر ناراض ہوں۔ آگے ہے کہ آپ نے جو کچھ فرمایا تھا کہ وہ باغ آپ کو دے دیا جائے، اگر الگ سے وراثت سے ہٹ کر حضور آپ کو ہیبہ کر چکے ہوں، کیا یہاں ایک مسئلہ بھی سن لیجئے جی، بندے کے ایک سے زائد بچے ہیں، جتنی اس کی جائیداد ہے اپنی حیات میں اور اپنی صحت میں، یہ صحت کا لفظ ضرور یاد رکھیے گا، صرف اپنی حیات میں نہیں، اپنی حیات میں اور اپنی صحت میں، وہ دوسرے بچوں سے کچھ زائد کسی بچے کو دینا چاہے اور معقول وجہ بھی ہو، ہاں، تو اس کو اس دینے کو میراث نہیں کہتے، اس دینے کو ہبہ کہتے ہیں۔ میراث مرنے کے بعد ہوتی ہے، اسی لیے میراث کو ترکہ بھی کہا جاتا ہے، چھوڑی ہوئی چیز، آپ سمجھ گئے؟ تو اس لیے حضرت سیدنا ابوبکر صدیق نے عرض کیا کہ اگر حضور آپ کو ہبہ کر چکے ہوں اور اس کی کوئی آپ کے پاس کوئی جو ثبوت ہوں تو آپ صرف منہ سے بول دیں، فَأَنْتِ الصَّادِقَةُ الْمُصَدَّقَةُ، آپ سچی ہیں اور آپ تصدیق شدہ ہیں، مجھے پھر اس پر کسی قسم کے گواہ کی ضرورت نہیں ہے۔ راوی کہتے ہیں کہ یہ باتیں ہوئیں، پھر حضرت ابو بکر کھڑے ہوئے، حتیٰ راضیت و راضیہ، یہاں تک کہ سیدہ راضی ہو گئیں اور وہ خوش ہو گئے، ہے جی۔ اب بتلائیے کیا عقیدہ ہے حضرت سیدنا ابوبکر صدیق کا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اہل بیت اگر ناراض ہوں تو اس زندگی میں کوئی خیر۔ دوسری بات، دوسری حدیث جو ابن سعد میں ہے اور سنن کبری بیہقی میں ہے، جس کو امام بدر الدین عینی حنفی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں وَهَذَا قَوِيٌّ جَيِّدٌ، یہ قوی سند ہے، جید عمدہ سند ہے۔ یہ واقعہ جو ہے اس میں اسی طرح اجازت مانگی، فدخل علیہا یترداہا، اور سامنے آئے اور راضی کرتے رہے، بات چیت ہوتی رہی، راضی کرتے رہے، تو بالآخر عرض کرنے لگے سبحان اللہ، واللہ ما ترکت الدار والمال والاہل والعشیرۃ، اللہ کی قسم میں نے اپنے گھر کو نہیں چھوڑا، اپنے مال کو نہیں چھوڑا، اپنے بال بچوں کو نہیں چھوڑا، والعشیرۃ، اپنے رشتہ دار اور کنبے کو نہیں چھوڑا، الا ابتغاء مرضات اللہ ومرضات رسولہ، مگر اللہ کی رضا اور اللہ کے رسول کی رضا کی خاطر۔ بات مک گئی؟ نہیں، وَمَرْضَاتِكُمْ أَهْلَ الْبَيْتِ، اور اے اہل بیت آپ کی رضا کے لیے۔ ہاں، یہ وہ ہے جس کی سند جید ہے، قوی ہے۔ اے اہل بیت میں نے تمہاری رضا کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ جس کی رضا چاہی جائے، جس کی رضا مندی پر زندگی میں کوئی خیر نہ سمجھی جائے، ساری نمازیں وغیرہ بیکار سمجھی جائیں اور اس جینے کو مزیدار نہ سمجھا جائے، تو وہ افضل، بابا آدم علیہ السلام جس کا وسیلہ دیں وہ افضل یا بابا آدم افضل ہے جی؟ سیدہ کا بھی یہ ذکر آ گیا اور حضرت سیدنا ابوبکر صدیق کی زبان سے آ گیا۔